बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान की पहली खातून वज़ीर आज़म, जेलों, जिलावतनी, जिद्दोजहद और इक़्तिदार की दास्तानों का एक बड़ा नाम। मगर 21 जून आते ही बेनज़ीर भुट्टो किस दुनिया में लौट जाती थी? अपने बचपन की यादों में, अपने वालिद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की मोहब्बत में, या अपने बच्चों और अपने दोस्तों के साथ गुजारे गए लम्हों में? खुश आमदीद। मीडिया नोट्स पर देखिए समाज, सियासत और तहजीब व सकाफत की हकीकी कहानियाँ। आखिर तक चैनल के साथ रहिए। मुझे अपने बचपन की सालगिरह की पार्टीज़ याद हैं। अच्छा। क्योंकि हमारे घर के अंदर सालगिरह की, जब भी हमारा सालगिरह होता था तो भुट्टो साहब हर वक्त कोशिश करते थे कि हर बच्चे के सालगिरह में आ जाएं। अच्छा। तो हमें मालूम होता था कि वो ज़रूर होंगे, और मेरी माँ बहुत कोशिश करती थी कि कोई केक बनाया जाए जो हमें पसंद आए, और साथ साथ वो ख़ुद पोची खाने में जाती थी और हमारे लिए कई किस्म की ईरानी मिठाइयाँ बनाती थी। तो हम भी जानते थे वहाँ उनके साथ, और वो देगचों को चाटते थे जैसे वो पकाती रहती थी। 21 जून बेनज़ीर साहिबा की सालगिरह का दिन है। ये उन यादों का दिन है जो एक सियासी रहनुमा के इंसानी पहलू को हमारे सामने लाती हैं। इस वीडियो में आप बेनज़ीर की जुबानी वो बातें सुनिएगा जो आपने पहले नहीं सुनी, और मोहतरमा के साथ साए की तरह मौजूद रहने वाली उनकी हमराज नाहिद खान की जज्बाती यादें भी इस अनकही कहानी का हिस्सा बनी हैं। आप बताइए, आपको क्या बातें याद हैं अपने बचपन की? जब मैं बहुत छोटी थी और हम सब 70 क्लिफ्टन में रहते थे, तो हम भुट्टो साहब के माँ बाप के साथ रहते थे। मैं बहुत छोटी थी, मगर मुझे याद है कि वो भी हर सालगिरह में आते थे, और यतीमों को वो फिर जो यतीम खाना है उधर जब हम अपना सालगिरह मनाते थे तो वही चीज़ें जो हमारे लिए पार्टी में बच्चों के लिए होता था, वही सब चीज़ का एक सेट बना करके यतीम खाना को भेज देते थे। और मुझे और हम ज़ाहिर है खुश होते थे क्योंकि हमारे माँ बाप दोनों मौजूद होते थे। हमें बहुत से प्रेजेंट्स मिलते थे, हमें केक्स मिलते थे, पेस्ट्रीज़ मिलते थे। नहीं तो हमारे घर में काफ़ी स्ट्रिक्ट होते थे। हमें हर बच्चे की सालगिरह एक जैसी तवज्जो से मनाई जाती थी? एक जैसी तवज्जो से मनाई जाती थी, मगर बाकी बच्चे शिकायत करते थे कि मेरे को ज़्यादा मिलता था आपके। अच्छा। ख़ास तौर मेरा भाई मुर्तज़ा शिकायत करता था अच्छा। कि जब भी उसका सालगिरह होता था तो मैं रोने लगती थी, और फिर जो उसको प्रेजेंट्स मिल रहे थे मुझे भी मिल जाते थे। ख़ुसूसन एक वक्त उनको एक गाड़ी मिली थी और मैं रोने लगी कि मुझे भी गाड़ी चाहिए, और मेरी माँ ने मुझे डांटी और कहा नहीं, तुम्हारा सालगिरह नहीं है और तुम्हें अपने सालगिरह का इंतज़ार करना पड़ेगा। मगर भुट्टो साहब ने कहा कोई बात नहीं, इनको दे दें। तो दोनों को, तो दूसरे बच्चे ये शिकायत करते थे कि बेनज़ीर को डबल मिलता है, क्योंकि उसको अपने सालगिरह में भी मिलता है, और फिर जब हमारी सालगिरह आ जाती है तो वो फिर चीखने लगती है और उसको भी मिल जाता है। तो मैं उनको कहती थी पर आप लोग क्यों नहीं मम्मी और पापा को कहते हैं मेरे सालगिरह पर कि आपको भी दे दें। तो मेरी माँ मुझे गाती थी। अच्छा। हाँ, वो हर हफ्ते का जो चाइल्ड दैट इज़ बोर्न ऑन दिस डे उसका ये है, child that is born on the second day उनका जो कुछ होता था, and last but the child that is born on the Sabbath day। एक मसरूफ सियासी जिंदगी के बावजूद वो अपने बच्चों के लिए खुशियों के लम्हात कैसे तख्लीक करती थी, ये एक खातून सियासतदान की शख्सियत का सबसे नर्म और दिल छू लेने वाला पहलू है। मैं कोशिश करती हूँ कि मेरे बच्चों की सालगिरह के लिए कि मैं मौजूद हूँ। मेरी कोशिश होती है, क्योंकि मुझे याद है जब मैं छोटी थी तो मुझे कितनी एक्साइटमेंट होती थी। तो इसलिए अभी जो कुछ भी हो, मेरी कोशिश है कि मैं अपने बच्चों के सालगिरह के लिए साथ रहूं और फ़ोटोग्राफ्स लूँ। फिर फ़ोटोग्राफ्स आते थे और हम फ़ोटोग्राफ्स को देखते थे, और फिर हर बच्चे के पास एल्बम था, तो हम अपने अपने एल्बम्स में मामी के साथ बैठ कर के फ़ोटोज़ डाल देते थे। तो वही माहौल मैं अभी करती हूँ। अपने बच्चों के लिए एल्बम्स ली हूँ, अपने बच्चे की फ़ोटोग्राफ्स लेती हूँ, फिर उनको इनकरेज करती हूँ कि आप अपने एल्बम में डालें और लिखें कि ये कौन सा साल डेट है, कौन सा है।
یعنی بچپن سے آپ میں کچھ لیڈرشپ کی کوالٹیز تھیں؟ نہیں لیڈرشپ کی نہیں، ایلڈسٹ چائلڈ تھی. میرے خیال میں ہر ایلڈسٹ چائلڈ میں زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے جو اپنے برتھ کے مطابق ہے، اور ایلڈسٹ چائلڈ سے پیرنٹس کی زیادہ توقعات ہوتی ہیں. ابھی آپ دیکھیں بلاول 3 سال کا تھا اور میں سوچتی تھی کہ وہ بڑا ہے، کیونکہ بختوار 2 سال کی تھی، چھوٹا تھا. جب یہ 9 مہینے کی تھی اور وہ 1.5 سال کا تھا، میں سوچتی تھی کہ وہ بڑا ہے. اور پھر جب یہ چھوٹی پیدا ہوئی تو ابھی یہ تو 6 سال کی ہے، مگر جب یہ باہر گئے تھے دبئی تو بختوار 6 سال کی تھی، مگر میں ایسے سمجھتی تھی کہ یہ بڑی ہے. صرف اگر بلاول تیار ہو گیا ہو تو ہم فوٹوگرافس بلاول کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، فوٹوگرافرس ہم ان کے ساتھ لیتے ہیں. ان کو وائرس ہے، کاف ہے، بخار ہے، سو رہے ہیں، مگر ان دونوں کا لے لیتے ہیں. چلیں پہلے باہر بنا لیتے ہیں. ہاں چائے لیجیے. نہیں چائے بعد میں لے سکوں. ناہید خان بے نظیر بھٹو کی پولیٹیکل سیکریٹری، ان کی قریبی ساتھی، رازدار اور برسوں کی رفیق سفر تھیں. انہوں نے بے نظیر بھٹو کو عوامی جلسوں کی گہما گہمی میں بھی دیکھا اور نجی زندگی کے پرسکون لمحات میں بھی. ناہید خان اپنی محبوب رہنما کے آخری لمحات کی گواہ بنی. تاریخ کے ایک المناک باب میں بے نظیر بھٹو نے انہی کی گود میں دم توڑا. آئیے سنتے ہیں ناہید خان کی زبانی ان یادوں کو جن میں خوشی کی روشنی بھی ہے اور جدائی کا درد بھی. آج 21 جون ہے، شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی سالگرہ کا دن. عجیب سی کیفیت ہوتی ہے. خوشی اس لیے ہوتی ہے کہ ایک ایسی عظیم لیڈر نے اس دنیا میں جنم لیا تھا جس نے پاکستان کے لوگوں کو ایک خوبصورت سوچ دی، ایک اہمیت کا احساس دلایا، جنہوں نے پاکستان کے لوگوں کے ساتھ پیار کیا، جس نے اپنی دھرتی کے لیے اپنی جان کو خطرے میں ڈالا اور الٹیمیٹلی وہ شہید ہو گئی. محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کا یہ دن بہت ہمارے لیے بہت اہمیت کا حامل ہے، جو کہ بھٹو کے فالوورز ہیں. محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے اپنی لاسٹ سالگرہ پاکستان میں کی تھی اور اس کے بعد وہ دبئی چلی گئی تھی. وہ ہم نے کوکونٹ گروو ایک ریسٹورنٹ ہوتا تھا جو اب تو میرا خیال شاید بند ہو گیا، اس میں ہم نے سیلیبریٹ کی تھی اور بہت تھوڑے لوگ تھے، 10-15 لوگ تھے. بہت ہم نے انجوائے کیا، ڈنر کیا، بہت دیر بیٹھے رہے، بہت زور زور سے سب جو ہے نا ہنستے رہے، زور زور سے کہکے لگاتے رہے، گپے مارتے رہے، ایک دوسرے کے ساتھ مذاق میں باتیں کرتے رہے. بیوی بہت خوش تھی، بہت اچھی لگ رہی تھی اس دن. انہوں نے بڑا خوبصورت سے کپڑے، سمپل کپڑے پہنے ہوئے تھے لیکن بہت اچھے کپڑے تھے اور بہت اچھی لگ رہی تھیں. بہت ان کا موڈ بھی بہت اچھا تھا. محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کاش زندہ ہوتی، کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت کا نقصان نہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی کو ہوا ہے، بلکہ اس ملک کے پولیٹیکل سسٹم کو اتنا بڑا دھچکا لگا ہے، اس ملک کے عوام کو اس ٹریک سے اتنا بڑا یعنی پش دیا گیا ہے کہ آج تک کوئی دوسرا لیڈر ان کی جگہ نہیں لے سکا. 27 دسمبر 2007 بے نظیر بھٹو شہید کر دی گئی. وہ منو مٹی تلے جا سوئی ہیں، لیکن والدین کی پنکی، کارکنوں کی بی بی، اپنے بچوں، دوستوں کی محبوب رہنما اور پاکستان کی پہلی خاتون وزیر اعظم بھٹو کی یادوں کی شمع روشن ہیں. آج کی اس داستان میں ہم نے بے نظیر بھٹو کو جلسوں کے ہجوم میں نہیں بلکہ یادوں کی روشنی میں دیکھا ہے.
आपको ये वीडियो पसंद आए तो चैनल सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कीजिएगा ताकि इसी तरह की मुनफरिद कहानियाँ आप तक पहुँचती रहें।